اعوذ मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी बेटे चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। उससे पहले हम देखेंगे गुज़श्ता लेक्चर हमारा जो था उसमें हमने हमारा सबक नज़्म ज़ब्त शुरू किया था, जिसकी हमने पढ़ाई की थी और उसके साथ साथ उसके हमने मुश्किल अल्फाज ख़त कशीदा करते हुए उनके मायने लिखे और उन मुश्किल अल्फाज को हमने ग्रामर की रूह से देखा कि वो क्या है। ठीक है, ये सब किया था। आज हम करेंगे इस सबक की मश्क। आज हम इस सबक की मश्क के जितने भी जुज़ हैं वो किताब पर हल करेंगे और इसमें से कुछ जुज़ होंगे जो कि कापी पर करने वाले हैं, वो हम कापी पर करेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं इसकी मश्क। इसका जुज़ नंबर 1 है, दर्ज झेल के मुख्तसर जवाब तहरीर करें। ठीक है, इनके जवाब में जिनके पीछे निशान लगने हुए सबक में से वहाँ पर लगवाऊंगी और जिनका वैसे बताना हुआ मैं आपको बताऊंगी। ठीक है, आप पेंसिल से नोट कर लीजिएगा नज़्म ज़ब्त का क्या मफ़हूम है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो नज़्म ज़ब्त का मतलब है कि अपने कामों को किसी कानून और कायदे की पाबंदी करना, यानी अपना काम किसी कानून और कायदे की पाबंदी करते हुए करना। कानून और कायदे की पाबंदी के मुताबिक अपने काम करने को क्या कहा जाता है? नज़्म ज़ब्त। नज़्म ज़ब्त की पाबंदी करने के क्या फ़ायदे हैं? यहाँ से दूसरे का जवाब, नज़्म ज़ब्त की पाबंदी से नज़्म ज़ब्त की पाबंदी कामयाबी की दलील है। वो लोग जो नज़्म ज़ब्त के आदी होते हैं, कामयाबी उनके कदम चूमती है। नज़्म ज़ब्त का ख्याल ना रखने से क्या नुकसान होता है? ये दूसरे के ऊपर देखें, नज़्म ज़ब्त की परवाह ना करने वालों की ज़िंदगी बेसुकूनी और इंतशार का नमूना पेश करती है। यानी नज़्म ज़ब्त की पाबंदी ना करने से ज़िंदगी में बेसुकूनी और इंतशार पैदा होता है। किताब बनाने का क्या फ़ायदा है? यहाँ पर था, लेकिन यहाँ पर वो जुमला वैसे बन नहीं रहा, तो मैं आपको वैसे बता देती हूँ। किताब बनाने से क्या होता है, एक तो हमारा काम जल्दी हो जाता है, दूसरा ये है कि हम बहस व तकरार और दक्कम पेल से बच जाते हैं। बहस व तकरार और दक्कम पेल से हम महफूज रहते हैं और हमारा काम किताब बनाने से जल्दी हो जाता है। कानून की अमलदारी से क्या मुराद है? कानून की अमलदारी से मुराद है कि हर हाल में अपने कानून की पाबंदी की जाए, अपने कानून के जो मुल्क का कानून है उस पर अमल किया जाए और उसकी पूरी तरह से पाबंदी की जाए। आगे, एक तालिब इल्म बेहतर मनसूबाबंदी से अपने शब व रोज़ को किस तरह संवार सकता है? तो यहाँ पर है, ये एक तालिब इल्म ये वो सुबह जागने, नमाज़ पढ़ने, वर्जिश करने, नाश्ता करने, स्कूल जाने, वापस आने, आराम करने, खेलने और काम करने के औकात मुकर्रर करके अपनी जो है शब रोज़ को संवार सकता है। एक तालिब इल्म बेहतर मनसूबाबंदी करके शब रोज़ को कैसे संवार सकता है? वो सुबह जागने, नमाज़ पढ़ने, वर्जिश करने, नाश्ता करने, स्कूल जाने, वापस आने, आराम करने, खेलने और काम करने के औकात को मुकर्रर करके अपनी मनसूबाबंदी को बेहतर बनाते हुए शब रोज़ को बेहतर या शब रोज़ को संवार सकता है। हमारा दीन हमें किस तरह नज़्म ज़ब्त की तालीम देता है? तो इसका जवाब यहाँ से है, ये जो पैराग्राफ है, हमारा दीन में नज़्म ज़ब्त का दर्ज देता है। मुकर्ररा औकात में नमाज़ पंजगाना की अदायगी नज़्म ज़ब्त की उम्दा मिसाल है। एक अवाम की क़यादत में सबका एक साथ रुकू सजूद करना उसने तरतीब का आला नमूना पेश करता है। रमज़ान के मुक़द्दस महीने में रोज़े रखना, सहर से लेकर इफ्तार तक कुछ ना खाना पीना हमें नज़्म ज़ब्त का पैगाम देता है। हज का फ़रीज़ा भी ख़ास अय्याम में अंजाम पाता है। मुस्लिम ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले लाखों मुसलमानों का एक ही लिबास में होना हमें नज़्म ज़ब्त का एहसास दिलाता है। ये मुकम्मल इबारत हमारे इस आखिरी सवाल का जवाब है। ठीक है, उसके बाद जुज़ नंबर 2 है, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर सही का निशान लगाइए। नंबर 1, नज़्म किस ज़बान का लफ्ज़ है? उर्दू का, तुर्की का, फ़ारसी का या अरबी का? तो इसका दुरुस्त जवाब है अरबी का। नंबर 2, सफ़े टेढ़ी बनाने से अल्लाह ताला टेढ़े कर देता है पाँव, हाथ, टांगे या दिल? तो इसका दुरुस्त जवाब है दिल। नंबर 3, हशरातुल अर्ज़ से मुराद हैं कीड़े मकोड़े, चरिंद, परिंद या दरिंदे? तो अलिफ इसका दुरुस्त जवाब है कीड़े मकोड़े।
नंबर 4, बस में सवार होते वक्त कोशिश करनी चाहिए कितार बनाने की, सबसे पहले सवार होने की, मुसाफिरों को समझाने की या शोर मचाने की। अलिफ इसका दुरुस्त जवाब है कितार बनाने की। कायदे आज़म के फरमान की दुरुस्त तरतीब है इत्तेहाद नज़्म ज़ब्त ईमान, नज़्म ज़ब्त इत्तेहाद ईमान, इत्तेहाद ईमान नज़्म ज़ब्त या ईमान इत्तेहाद नज़्म ज़ब्त। तो जीम इसका दुरुस्त जवाब है इत्तेहाद ईमान और नज़्म ज़ब्त। अच्छा जी, इसका जुज़ नंबर 3 है। इस सबक के अहम नुकात को ज़हन में रखते हुए खुलासा लिखे। तो खुलासा इसका आज हम नहीं करेंगे, ये अलग से आपको तफसील में समझाने वाली चीज़ है, ये हम अब कल करेंगे या अलग से हम करेंगे। आज हम इस मश्क का ये जुज़ नहीं करेंगे, ठीक है। आगे है जुज़ नंबर 4, वाहद की जमा और जमा के वाहद लिखें। इसमें कुछ अल्फाज है जो उन्होंने जमा दी हुई है और कुछ है जो वाहद है। तो हमने वाहद की जमा लिखनी है और जमा के वाहद। पहला लफ्ज़ है मुफादात, तो ये जमा है, इसका वाहद क्या होगा मुफाद। दूसरा है ख्वाहिशात, ये भी जमा है, इसका वाहिद है ख्वाहिश। तीसरा है कायदा, ये वाहिद है, इसकी जमा है क़वाइद, क़वाइद। चौथा है सबक, वाहिद है, इसकी जमा है असबाक, सबक असबाक। सुजूद जमा है, इसका वाहिद है सजदा। मनाजिर जमा है, इसका वाहिद है मंजर। आगे है जुज़ नंबर 5, एराब की मदद से तलफ़्फ़ुज़ वाज़ेह करें। तो ये हम अपनी कापी पर करेंगे, ये वाला जुज़, ये आपको बाद में कापी पर बताती हूँ किस तरह हमने करना है। उसके बाद जुज़ नंबर 6, इस सबक में एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है आरी। आपने इससे मिलता जुलता लफ्ज़ आरी भी पढ़ा होगा। दोनों को जुमले में इस तरह इस्तेमाल करें कि उनका मफ़हूम वाज़ेह हो जाए। ये दो अल्फाज जो लिखने में अलग है लेकिन बोले जाने में उनका तलफ़्फ़ुज़ एक है, तो वो कौन से अल्फाज होते हैं? मुतशाबह अल्फाज, यानी मुशाबहत रखने वाले। तो इनके जो जुमले बनाएंगे वो भी कॉपी पर आपको बनवाऊंगी। आगे इन अल्फाज के मुतज़ाद लिखें। मुतज़ाद यानी उल्ट लिखना, ये किताब पर ही हम करेंगे। कामयाब का मुतज़ाद है नाकाम, आला अदना, ज़िंदगी मौत, मशरिक़ मगरिब, तलू गरूब, बदकिस्मती खुशकिस्मती। ठीक है। जी, आगे है हमारा जुज़ नंबर 8, जुमलों में इस्तेमाल करें। पहला लफ्ज़ है नज़्म ज़ब्त, निज़ाम कायनात, कार फरमाई, सुरखरू, बहस व तकरार। ये जो अल्फाज हैं ये भी इनके पहले मैं आपको मायने लिखवाऊंगी, उसके बाद जुमले हम करेंगे, ये भी कापी पर आपको करवाऊंगी। उसके बाद है नो, नीचे कालम अलिफ और कालम बे में लिखे गए जुमलों पर गौर करें। कुछ उन्होंने कालम अलिफ में हमें दिए हुए हैं और कुछ कालम बे में हैं। जो कालम अलिफ के अल्फाज हैं उनमें उन्होंने फ़ाइल का इस्तेमाल करते हुए वो हमें जुमले दिए हैं, जबकि जो बे में है उसमें फ़ाइल का इस्तेमाल नहीं है। फ़ाइल होता है काम करने वाला, इनमें काम करने वाले मौजूद हैं पुलिस, हुकूमत, अल्लाह ताला, शाइक, हम। ठीक है, यानी फ़ाइल मौजूद है। तो कालम अलिफ में जो तमाम जुमले हैं उनमें फ़ाइल मौजूद है, कालम बे में वही जुमले दिए गए लेकिन फ़ाइल के बगैर। तो फ़ाइल की मौजूदगी वाले जुमले फ़ेल मारूफ़ है और फ़ाइल की मौजूदगी के बगैर वाले फ़ेल मजहूल। ये मैं आपको तफसीलन बताती हूँ मारूफ़ क्या है और मजहूल क्या है। फिर उसको हमने देखते हुए यहाँ पर इन्होंने जो हमें जुमले दिए हैं वो हमने बताना है वो फ़ेल मारूफ़ वाला जुमला है या फ़ेल मजहूल वाला। तो वो जो भी जुमला हुआ उसको हमने दूसरे में तब्दील करना है। अगर फ़ेल मारूफ़ वाला है तो उसको हमने फ़ेल मजहूल में बदलना है, अगर फ़ेल मजहूल वाला है तो उसको हमने फ़ेल मारूफ़ में बदलना है। तो ये भी हम कापी पर करेंगे। तो अब आज हमने जिसका जुज़ नंबर 1 किताब पर किया, जुज़ नंबर 2 किताब पर किया, जुज़ नंबर 3 आज हम करेंगे ही नहीं, वो हम कल करेंगे। जुज़ नंबर 4 हमने किताब पर किया, जुज़ नंबर 5, जुज़ नंबर 6, जुज़ नंबर 8 और जुज़ नंबर 9, ये 4 हम कापी पर करेंगे। जुज़ नंबर 7 भी हमने किताब पर ही किया है। कौन से 4 अब हम कापी पर करेंगे? जुज़ नंबर 4
نہیں جز نمبر 5 6 8 اور 9 5 6 8 9 یہ جز اب کاپی پر کریں گے جی. تو یہ اب چلتے ہیں دیکھتے ہیں کس طرح ہم نے کرنا ہے ان کو. سب سے پہلے آپ تاریخ لکھیں گے, جماعت کا کام دن, عنوان نظم و ضبط ذیل عنوان مشقی جز نمبر 5 6 8 9. پہلے 5 اعراب کی مدد سے تلفظ واضح کریں. جب بھی اعراب لگانے ہو آپ الفاظ کس طرح لکھیں گے, آپ فاصلہ چھوڑتے ہوئے لکھیں گے اور دوسری سطر پر جب الفاظ لکھیں گے تو 2 الفاظ کے درمیان والی خالی جگہ میں لکھیں گے تاکہ اوپر نیچے کوئی بھی لفظ ان کے نہ ہو. یہ اس لیے اعراب والے الفاظ کو اس طرح لکھا جاتا ہے تاکہ ان کے اعراب آپس میں نہ ملیں اور وہ اعراب غلط نہ ہو جائیں. ٹھیک ہے, جب بھی اعراب کا سوال کرنا ہو تو پہلی سطر پر جہاں لفظ لکھا ہے دوسری سطر میں اس کے نیچے نہیں لکھیں گے, بلکہ پہلی سطر میں جہاں خالی جگہ تھی دوسری سطر میں وہاں پر لفظ لکھیں گے تاکہ آپس میں اعراب نہ ملیں. پہلا لفظ ہے نظم. بولنے سے بھی آپ کو پتہ چل رہا ہے کیا ہے اعراب, نظم, نظم. ٹھیک ہے, زبر اور زوئیں پہ جزم, میم پر جزم. ضبط, زاد پر زبر, بے پر جزم, توئیں پہ جزم, ضبط. ضبط. عربی, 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 عین زبر زبر, عرب بے زیر یہ بی, عربی. شعر, شی زبر عین زبر شین کے نیچے زیر, عین کے اوپر زبر, رے کے اوپر جزم, شعر. درس, دال کے اوپر زبر, رے اور سین دونوں پر جزم, درس. ممالک, میم زبر ممالک, لام زیر اور کاف پہ جزم. تعلق, تے پہ زبر, عین پر زبر, لام پر شد, تعلق. پچھلے لفظ کے ساتھ بھی لام بولا جا رہا ہے اور اگلے کو بھی لام کے ساتھ ہم ملا رہے ہیں. تو جب ایک لفظ 2 کے ساتھ مل رہا ہو اور اس پر زور آئے تو وہاں پر شد کا استعمال ہوتا ہے. تعلق, تے زبر عین زبر, لام پر شد اور پیش اور پھر کاف پر جزم. تغیر, تے زبر غین زبر, یہ کے اوپر شد اور پیش اور رے کے اوپر جزم. تغیر. تبدل, تے کے اوپر زبر, بے کے اوپر زبر, دال کے اوپر شد اور پیش اور لام کے اوپر جزم. تبدل. تبدل کے بعد ہے نظام, نون زیر, زوئیں زبر الف زا, میم جزم, نظام. سبق, سین زبر ب زبر قاف, سبق. مطالعہ, مو پیش, تو زبر, لام زبر, عین زبر, مطالعہ, مطالعہ. آگے ہے اتحاد, الف زیر, تے کے اوپر شد, تے کے نیچے زیر, اتی, ہے زبر ہا, اتحاد, جزم, اتحاد. ٹھیک ہے, اسی طرح اعراب کریں گے آپ. اس کے بعد ہے لفظ آری اور آری کو جملوں میں استعمال کریں. آری, آری کا مطلب کیا ہوتا ہے, انکار کرنا. نظم و ضبط سے آری لوگ زندگی میں کامیاب نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, آگے ہے آری, علی مدہ والی آری. یہ ایک آلہ ہے جس سے ہم لکڑی کاٹتے ہیں. آری, بڑھئی نے آری کی مدد سے لکڑیاں کاٹیں. جملوں میں استعمال والے لفظ اب جز نمبر 8 ہے ہمارا. الفاظ پہلے لکھیں گے, پھر ان کے معنی لکھیں گے, پھر جملے. جملوں والے الفاظ کے ہم پہلے معنی لازمی لکھیں گے. نظم و ضبط کا معنی ہوتا ہے ترتیب, سلیقہ, بندوبست, انتظام و انصرام. ٹھیک ہے, انتظام و انصرام اس کا اصل معنی ہے, وہ آپ کے لیے تھوڑا مشکل ہونا تھا. انصرام پھر سے سمجھنے والا لفظ ہے تو وہ آسان کی بجائے پھر سے مشکل ہی ہو جانا تھا معنی. تو نظم و ضبط کا آسان معنی کیا ہے, ترتیب, سلیقہ, بندوبست. ٹھیک ہے, اور جملہ اس کا کیا ہے, زندگی کے ہر شعبے میں نظم و ضبط کی پابندی ضروری ہے, یا زندگی میں نظم و ضبط کو اپنانے والے لوگ ہمیشہ کامیاب رہتے ہیں. نظام کائنات
کائنات ہوتا ہے دنیا، نظام کائنات دنیا کا نظام۔ نظام کائنات کا واحد خالق و مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے، یا واحد مالک یا خالق صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ کار فرمائی، عمل کرنا، جس انسان کی زندگی میں محنت کی کار فرمائی ہوگی کامیابی اس کا مقدر بنے گی۔ سرخ روح ہوتا ہے کامیاب یا باعزت۔ نظم و ضبط کو اپنانے والوں کی زندگی سرخ روح ہوتی ہے، یا نظم و ضبط کو اپنانے والے ہمیشہ سرخ روح رہتے ہیں۔ بحث و تکرار، جھگڑا، ہمیں کسی بھی معاملے میں بحث و تکرار سے کام نہیں لینا چاہیے۔ فعل معروف اور فعل مجہول، فعل معروف کو فعل مجہول اور فعل مجہول کو فعل معروف میں تبدیل کریں۔ انہوں نے ہمیں جو جملے دیے تھے ان کو میں نے تبدیل بھی کیا اور سامنے لکھا بھی ہے، لیکن اس سے پہلے آپ کو سمجھاؤں فعل معروف کیا ہے، فعل مجہول کیا ہے۔ جی یہاں پر ہے فاعل، مفعول اور فعل۔ فاعل آپ کو پتہ ہے کس کو کہتے ہیں؟ کام کرنے والے۔ مفعول جس پر کام کیا جائے۔ فعل کام، جو کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہاں پر ہم نے فعل معروف اور فعل مجہول پڑھنا ہے، تو فعل کی یہ جو دو اقسام کی یہاں پر بات ہو رہی ہے، معروف اور مجہول کی، یہ کس کی نسبت سے ہے؟ فعل کی ہم کس کی موجودگی، فاعل کی موجودگی سے ہم فعل کی اقسام کو پڑھیں گے، فاعل کی موجودگی سے۔ فاعل کی موجودگی سے اگر دیکھا جائے تو فعل کی اقسام کتنی ہوتی ہیں؟ فعل کی دو اقسام ہوتی ہیں۔ کون سی؟ پہلی ہے فعل معروف، دوسری ہے فعل مجہول۔ اچھا بیٹا یہ صرف میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہی ہوں، ٹھیک ہے، یہ آپ نے نہیں اپنی کاپی پر کرنا، اس کو صرف سمجھنا ہے۔ تو یہاں پر ہم فعل کی یہ جو دو اقسام ہیں یہ کس کی موجودگی سے ہے؟ یہ فاعل کی نسبت سے، فاعل کے موجودگی سے ہم دیکھ رہے ہیں۔ فاعل یعنی کام کرنے کی موجودگی سے، کام کرنے والے کی موجودگی سے ہم دیکھیں گے کہ فعل کی کام کرنے والے کی موجودگی کے حساب سے یا کام کرنے والے کے حساب سے فعل کی دو اقسام ہوتی ہیں۔ پہلی ہوتی ہے فعل معروف، دوسری ہوتی ہے فعل مجہول۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہاں پر مفعول بھی تھا تو یہ فعل کی اقسام تو اس کے حساب سے بھی ہو سکتی تھی، اسی کے حساب سے کیوں ہے؟ فاعل کی ہی نسبت سے کیوں ہے؟ تو وہ میں آپ کو یہاں پر ابھی جب سمجھاؤں گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ فعل کی دو اقسام جو ہے وہ فاعل کی حساب سے کیوں ہیں، وہ فاعل کی موجودگی سے کیوں ہیں۔ تو جو پہلا ہوتا ہے فعل معروف، فعل کا مطلب ہوتا ہے کام، تو فعل معروف جو ہے فعل کی قسم، پہلی قسم ہے فعل معروف، یہ وہ قسم ہے جس میں فاعل موجود ہوتا ہے۔ فعل معروف فعل کی وہ قسم ہے، یعنی کام کرنے کی وہ قسم ہے جس میں فاعل موجود ہوتا ہے، جس میں یہاں پر بات ہی ساری فاعل کی ہو رہی ہے اس کی اقسام میں، تو اسی لیے فعل کی یہ اقسام کس کی نسبت سے؟ فاعل کی نسبت سے۔ تو فعل معروف جو ہے وہ فعل کی وہ قسم ہے جس میں فاعل موجود ہوتا ہے، یعنی جس میں فعل معروف میں جو کام ہو رہا ہے وہ فاعل کی نسبت سے ہے، یعنی اس میں کام کرنے والا موجود ہے۔ فعل ہے کام تو اس کو کرنے والا فاعل، تو فعل معروف وہ قسم ہے جس میں کام
کو کرنے کے لیے کام کرنے والا موجود ہو. جیسے علی خط لکھ رہا ہے، اس میں دیکھیں یہ فاعل ہے، ٹھیک ہے، اور لکھ رہا یہ فعل ہے. تو فعل معروف ہوا یہ، یعنی جس میں کام بھی ہو رہا ہے اور اس کام کو کرنے والا بھی موجود ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو کہا جاتا ہے فعل معروف، یعنی جس میں فاعل موجود ہو. اور فعل مجہول کیا ہے؟ جس میں فاعل موجود نہ ہو. دیکھیں کس پر زور ہے؟ نہ ہو. کون؟ فاعل، یعنی کام کرنے والا موجود نہ ہو. اس میں کام تو ہو رہا ہے لیکن اس میں کام کرنے والا موجود نہیں ہے، تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ فعل مجہول. فعل کی وہ قسم جس میں کام کرنے والا بھی موجود ہے اس کو کہا جاتا ہے فعل معروف، اور وہ قسم جس میں کام تو ہو رہا ہے لیکن کام کرنے والا موجود نہیں ہے اس کو کہا جاتا ہے فعل مجہول. مثلاً خط لکھا گیا، اسی کی یہ دیکھیں یہاں پر بھی خط کا ذکر ہو رہا ہے، یہ بھی بات وہی ہے کہ خط لکھ رہا ہے، اور یہ بھی وہی ہے کہ خط لکھا گیا، لیکن اس میں کام کرنے والا موجود تھا، اس میں علی نے خط لکھا. اس میں ہمیں نہیں پتہ خط کس نے لکھا، اس میں بس ہمیں کام بتایا گیا کہ خط لکھا گیا، اس میں فعل بتا دیا گیا، لیکن فاعل اس میں ہے ہی نہیں ہے. تو اس میں جو ہے کام، اس میں فاعل موجود نہیں، لیکن اس میں جو کام ہے وہ کس کی نسبت سے ہے؟ وہ فعل مجہول میں جو کام ہوتا ہے وہ فعل معروف میں تو فاعل کی نسبت سے ہوتا ہے کام، لیکن فعل مجہول میں مفعول کی نسبت سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ دو چیزیں بھی اس میں سمجھنے والی ہیں کہ فعل معروف میں جو کام ہوتا ہے وہ کس کی نسبت سے ہے؟ وہ فاعل کی نسبت سے، یعنی اس میں کام کرنے والا موجود ہے، کام کرنے والا اس کام کو کر رہا ہے. لیکن فعل مجہول میں اگر دیکھیں تو فاعل موجود نہیں ہے، لیکن جو کام ہے وہ کس کی نسبت سے ہو رہا ہے؟ وہ مفعول کی نسبت سے ہو رہا ہے. جیسے یہاں پر آپ دیکھیں خط لکھا گیا، یہاں پر فاعل موجود نہیں ہے، علی نہیں ہے یہاں پر، ٹھیک ہے، علی نے خط لکھا جیسے یہاں پر ہے، لیکن یہاں پر فاعل موجود نہیں ہے. تو لکھا گیا، اگر صرف لکھا گیا ہو تو وہ ایک کام ہے، لیکن خط لکھا گیا یہ ایک مکمل جملہ ہے. تو خط اس میں کیا ہے؟ خط اس میں مفعول ہے. تو پھر اس جملے میں یہ جو فعل ہے یہ کس کی نسبت سے ہے؟ یہ مفعول کی نسبت سے ہے. یعنی فعل مجہول میں ہمارا جو فعل ہوتا ہے، جو ہمارا کام ہوتا ہے، وہ مفعول کی نسبت سے ہوتا ہے، وہ مفعول سے ہے. دیکھیں خط لکھا گیا، ٹھیک ہے، لیکن اس میں ہمارا جو ہے فعل معروف میں وہ کس کی نسبت سے ہے؟ وہ فاعل کی نسبت سے ہے، یعنی اس میں کام کرنے والا موجود ہے، اس میں ہم جو ہمارا کام ہو رہا ہے وہ فاعل کی نسبت سے ہو رہا ہے، اس کو کرنے والا کر رہا ہے، لیکن اس میں فاعل موجود ہی نہیں ہے. تو اس میں ہمارا جو کام ہے وہ کس پر ہوا ہے؟ وہ مفعول پر صرف کام ہوا ہے، کام کرنے والا موجود نہیں ہے. تو یہ تھا فعل معروف اور فعل مجہول کا فرق. فعل معروف جس میں فاعل موجود ہو اور فاعل کام کر رہا ہو، اور فعل مجہول جس میں فاعل موجود نہیں، صرف مفعول اور فعل ہے، یعنی مفعول کی نسبت سے کام ہو رہا ہے لیکن فاعل موجود نہیں ہے. تو یہاں پر انہوں نے اسی طرح ہمیں کالم الف میں جتنے بھی جملے دیے تھے ان میں کام کرنے والے موجود تھے، اس لیے کالم الف والے سارے جملے فعل معروف کے تھے. اور کالم ب میں جو ہے وہ مفعول اور فعل تھے لیکن فاعل موجود نہیں تھا، تو یہ سارے جملے فعل مجہول ہیں. اسی طرح انہوں نے ہمیں 4 جملے دیے ہیں، ان میں سے کچھ فعل معروف کے اور کچھ فعل مجہول کے ہیں. جو فعل معروف والے ہیں ان کو مجہول میں تبدیل کرنا ہے، اور جو مجہول والے ہیں ان کو معروف میں تبدیل کرنا ہے. تو پہلا جملہ جو انہوں نے ہمیں دیا ہے وہ ہے اس نے بہت سے مہمانوں کو مدعو کیا. اس نے، تو اس میں فاعل موجود ہے، ٹھیک ہے، تو جس میں فاعل موجود ہے وہ ہمارا جملہ کیا ہے؟ سامنے آپ اس طرح اس کو لکھیں گے بھی. تو یہ جو جملہ انہوں نے ہمیں دیا یہ کون سا ہے؟ یہ فعل معروف ہے، یعنی اس میں فاعل موجود ہے. تو اس کو اب ہم نے کس میں بدلنا ہے؟ مجہول میں بدلنا ہے. تو مجہول میں بدلتے ہوئے ہم اس میں فاعل کو ختم کر دیں گے. تو کیا آئے گا؟ بہت سے مہمانوں کو مدعو کیا گیا، یا بہت سے مہمان مدعو کیے گئے، ٹھیک ہے. مجہول میں بدلتے ہوئے ہم اس میں فاعل ختم کریں گے لیکن مفعول اور فعل موجود رہے گا. تو یہ کس طرح تبدیل ہوگا؟ بہت سے مہمان مدعو
किए गए। अगला है ताख़ीर से आने वाले तालिब इल्मों को जुर्माना किया जाता है। जुर्माना किया जाता है, अब कौन करता है जुर्माना, इसमें उन्होंने नहीं बताया, ठीक है। इसमें फ़ाइल मौजूद नहीं है, इसमें काम करने वाला यानी जुर्माना करने वाला मौजूद नहीं है। तो ये जुमला कौन सा होगा जिसमें फ़ाइल मौजूद नहीं है, वो है फ़ेल मजहूल। तो ये फ़ेल मजहूल वाले जुमले को अब हमने किस में बदलना है, मारूफ़ में बदलना है। तो इसमें जुर्माना कौन करता है तालिब इल्मों को, उस्ताद। तो उस्ताद हम फ़ाइल लगाते हुए जुमला लिखेंगे, उस्ताद ताख़ीर से आने वाले तालिब इल्मों को जुर्माना करता है। अगला जुमला है चावल की फसल काटी जा चुकी है। अब फसल कौन काटता है, फसल काटने वाले का ज़िक्र ही नहीं है, यानी काम करने वाले का ज़िक्र ही नहीं है। मफ़ऊल और फ़ेल का ज़िक्र है लेकिन फ़ाइल का ज़िक्र नहीं है। जब फ़ाइल का ज़िक्र नहीं है तो कौन सा है ये जुमला, मजहूल है। लेकिन इसको हम बदलेंगे किस में, मारूफ़ में। तो इसमें फसल कौन काटता है, किसान। तो किसान का इस्तेमाल करते हुए किसान चावल की फसल काट चुका है या काट चुके हैं, ठीक है। चावल की फसल ज़्यादा होती है तो यहाँ पर काट चुके हैं भी आ सकता है या काट चुका भी आ सकता है। किसान चावल की फसल काट चुका है या किसान चावल की फसल काट चुके हैं। अगला जुमला है हमारा किसान खेतों को सैराब करता है। अब इसमें देखें मफ़ऊल भी है, फ़ाइल भी है, फ़ेल भी है। तो फ़ाइल मौजूद है, ये कौन सा जुमला हुआ, फ़ेल मारूफ़। तो इसको किस में तब्दील करना है, मजहूल में, यानी हमने फ़ाइल को ख़त्म करना है। तो खेतों को सैराब किया जाता है, ठीक है। इसी तरह आप ये जो मैंने आपको जुज़ किताब पर करवाए हैं, जुज़ 1, 2, 4, 7, ये आप किताब पर करेंगे चारों। और 4 जो हैं, 4 जुज़ हैं वो है जुज़ नंबर 5, 6, 8 और 9। इनको मैंने कापी पर करवाया तो इनको आप अपनी कापी पर लिखेंगे इसी तरह जैसे मैंने आपको करवाया है, ठीक है। या आप इसी तरह अपनी कापी पर लिखेंगे।